ईरान से जंग में नाकामी, अरबों डॉलर का नुकसान, अपने ही अवाम के हाथों जलील होने के बाद ट्रंप होश गंवा बैठे। जब कुछ ना कर पाए तो गालियों पर उतर आए। ट्रंप की सोशल मीडिया पर जारी बयान में ईरान को फिर धमकी, कहा आबनाए हरमज ना खोली तो जिंदगी जहन्नुम बना दी जाएगी। मंगल को ईरान के पावर प्लांट्स और पुलों पर कयामत ढा दी जाएगी। गालियों का इस्तेमाल ट्रंप की बेबसी, नाकामी और शिकस्त का एतराफ है। बौखलाए ट्रंप का ईरान के साथ मुज़ाकरात जारी होने का भी दावा। फॉक्स न्यूज को इंटरव्यू में कहा, ईरान मुआहदे के लिए अमेरिका से मुज़ाकरात कर रहा है। आज ईरान के साथ मुआहदा होने का इम्कान है। ट्रंप के ईरान को 48 घंटों की डेडलाइन में फिर इजाफा। ट्रंप ने मुआहदे के लिए 48 घंटों की आखिरी तारीख हफ्ते को मुकर्रर की थी, जो मशरकी वक्त के मुताबिक आज शब 10 बजे खत्म होनी थी। ताज़ा पोस्ट में ट्रंप ने लिखा, मंगल मशरकी वक्त के मुताबिक रात 8 बजे ट्रंप ने ईरानी पावर प्लांट्स पर अमरीकी हमलों के लिए डेडलाइन चौथी बार तब्दील की। ईरान के खिलाफ गैर अखलाकी ज़बान इस्तेमाल करने पर पाकिस्तान में ईरानी सफारतखाने का ट्रंप के मुआखज़े का मुतालबा। ईरानी सफारतखाने ने बयान में कहा, ट्रंप को गैर मुतवाज़न रवैये नाअहली के बायस ओहदे से हटाया जाए। गैर जिम्मेदाराना इक़दामात के बायस अमरीका को संगीन नताइज का सामना करना पड़ सकता है। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाक़िर ग़ालिबाफ ने एक्स पर ताज़ा पैगाम में कहा कि पूरा खित्ता शदीद कशीदगी की लपेट में आ सकता है। ये पॉलिसी इसराइली क़यादत के ज़ेर असर है। जंग बढ़ी तो खित्ता अमेरिका और इसराइल के लिए दोज़ख बन जाएगा। ट्रंप के 48 घंटे के अल्टीमेटम पर ईरान का अमेरिका और इसराइल को इंतबाह। ईरानी मुसल्लह अफ़वाज के खातमुल अंबिया सेंट्रल हेडक्वार्टर्स के तर्जुमान इब्राहिम ज़ुल्फ़िकारी ने अपने बयान में कहा कि किसी भी नई जारहियत का जवाब सिर्फ महदूद नहीं होगा, बल्कि पूरे खित्ते में सख्त और वसी रद्द-ए-अमल सामने आएगा। ईरान को ज़ेर करने का ख्वाब अब मुखालिफिन के लिए एक खतरनाक दलदल बनता जा रहा है, जहाँ वो खुद फंस सकते हैं। अमरीकी और सिहोनी फौज के ईरान पर हमले जारी। इसराइल का एक बार फिर बोशहर जौहरी पावर प्लांट पर हमला। मिसाइल लगने से इमारतों को जिस्मी नुकसान, मरकजी तनसीबात महफूज रहीं। हमले में एक शहरी शहीद। सूबा खाजिस्तान में मोशहर स्पेशल पेट्रोकेमिकल जोन को निशाना बनाया गया। पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स के कुछ सेक्शंस मुतासर, 5 अफराद शहीद, 170 जख्मी। सूबा हुर्मुज़गान में बंदर खैमर सीमेंट फैक्ट्री पर भी हमला। अमेरिका ने ईरान का शाहकार स्पोर्ट्स स्टेडियम भी तबाह कर दिया। इस स्टेडियम में तारीख साज मैचेस हुआ करते थे। जौहरी प्लांट से ताबकारी के अखराज ईरान और खलीजी ममालिक में जिंदगी का खात्मा कर देगा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का इंतबाह। ईरान के बुशहर जौहरी प्लांट के करीब मुसलसल हमलों के बाद अब्बास अराग़ची ने अक़वाम मुत्तहिदा को खत लिख दिया। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरानी मंदूब का भी अक़वाम मुत्तहिदा को खत इरसाल लिखा कि अमरीकी और इसराइली हमले जंगी जराइम है। अमरीका और इसराइल के ईरान में बिजली, पानी, तवानाई और दीगर सिविल तनसीबात पर हमले जंगी जराइम है। हमलों का मकसद शहरी आबादी में खौफ और बड़े पैमाने पर नुकसान पहुँचाना है। पत्थर के ज़माने की अमरीकी धमकी, ईरानी कौम से खुली दुश्मनी करार। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ाई कहते हैं, अमरीका और इसराइल की जानिब से ईरान पर मुसल्लत की गई इस जंग का मकसद ईरान की तबाही है। स्कूलों, अस्पतालों पर हमलों से जंगी नौयत ज़ाहिर हो गई। ईरान का ऑपरेशन वादे सादिक चहारुम 57वीं लहर या कासिम इब्न अल-अहसन के मुक़द्दस कोड नाम से ईरान की वज़ारत तवानाई और तवारीख के कारकुनों के लिए वक्त ईरानी पावर ग्रिड स्टेशंस पर हमलों की जवाबी कार्रवाई। सयूनी पेट्रोकेमिकल सनतों, तेल के ज़ख़ीरा टैंकों और दिमोना के करीब ज़ेर ज़मीन हंगामी ईंधन के ज़खायर पर हमले। बीरशेबा में सयूनी फौजी सनती जोन पर हमला। हाइफा में इसराइली लड़ाका तैयारों को ईंधन फराहम करने वाली बड़ी रिफाइनरी तबाह। बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन्स के झुंड ने कुवैत के मोहम्मद अल अहद नेवल बेस के करीब अमरीकी कमांडर के खुफिया कंपाउंड को निशाना बनाया। बड़ी तादाद में हलाकतों की तवक्को। यूएई में अमरीकी ट्रेनर्स पर गुज़श्ता रोज़ के हमले में 25 अमरीकी एहलकारों के हलाक और जख्मी होने की तस्दीक। जबल अली पोर्ट चैनल पर सयूनी बैरी जहाज पर कादिल नेवल क्रूज मिसाइल से हमला, जहाज में आग लग गई।
امارات کے حبشان گیس تنصیبات اور الرویس کے علاقے میں امریکی پیٹروکیمیکل کمپلیکس نشانہ، بحرین میں سیتر ایپٹرو کیمیکل اور کویت میں شیبہ پیٹروکیمیکل پر بھی حملے، بڑی تباہی۔ کویت کے جزیرہ بویان میں فوجی اڈے پر آلات کے ڈپو، سیٹلائٹ کمیونیکیشن یونٹس اور امریکی فوج کے ہیڈ کوارٹر کو نشانہ بنایا۔ هواپیمای نظامی ترابری C-130 و 2 فروند بالگرد بلک هاک ارتش آمریکا با تحقق وعده الهی و یاری خداوند متعال و آتش خشم مقدس لشکریان اسلام در نیروهای مسلح مقتدر منهدم شدند که این اقدام سطح ناکامی پی در پی ارتش آمریکا را افزایش داد۔ امریکہ کو ایران میں اپنے پائلٹ کی تلاش مہنگی پڑ گئی۔ ایران نے امریکی فوج کے 2 C-130 اور 2 بلیک ہاک ہیلی کاپٹرز مار گرائے۔ ترجمان خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹر سے ابراہیم ذوالفقاری کہتی ہیں امریکہ کو پائلٹ کی تلاش کے مشن میں طبز آپریشن جیسی ذلت آمیز شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ اس اقدام نے امریکی فوج کی مسلسل ناکامیوں میں مزید اضافہ کیا۔ واضح ہو گیا کہ امریکی فوج اس جنگ میں برتری حاصل کرنے میں ناکام ہے۔ امریکی صدر گھبراہٹ کا شکار ہو کر نفسیاتی جنگ اور بیانات کے ذریعے اپنی پوزیشن بہتر دکھانے کی کوشش کر رہی ہیں اور ماضی کی طرح صرف دعوے کر رہی ہیں۔ امریکہ کے فاشسٹ صدر ٹرمپ کی فلسطینیوں کے بعد ایرانیوں کو خوفناک جنگ مسلط کر کے انہیں تباہ کرنے کی دھمکیاں یقیناً اللہ کے غضب کو دعوت دینا ہے۔ نون لیگی رہنما خواجہ سعد رفیق نے ایکس پر اپنے پیغام میں کہا کہ یہ جنگ صہیونیوں اور امریکی حکمرانوں کے گلے میں شکست اور ذلت کا طوق بن کر لٹک چکی ہے۔ خدائی کے جھوٹے دعویدار اور ظالم یقیناً تباہ ہوں گے اور جہنم کا ایندھن بنیں گے۔ بمباری نہیں بات کرو، نہ ختم ہونے والی جنگ بند کرو، اسرائیلیوں کا مطالبہ۔ عوامی اجتماعات پر پابندی کے باوجود سینکڑوں اسرائیلی ایران جنگ کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے، احتجاجی ریلی میں شرکت کی، نیتن یاہو کے خلاف نعرے لگائے۔ مظاہرین کا ایران، لبنان، غزہ میں جنگ اور مغربی کنارے میں منظم تشدد روکنے کا بھی مطالبہ۔ ملک بھر میں طوفانی بارشیں، خیبر پختونخوا کے علاقے سوابی اور خیبر میں بارش کے باعث بوسیدہ مکانات کی چھتیں گرنے سے بچے سمیت 3 افراد جاں بحق اور متعدد زخمی۔ 25 مارچ سے اب تک مختلف حادثات میں 45 افراد جاں بحق اور 105 زخمی۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق جاں بحق افراد میں 23 بچے اور 5 خواتین شامل ہیں۔ پارا چنار میں دریائے کرم پر پل سے مہلک سڑک پانی میں بہہ گئی۔ پاک افغان شاہراہ پر سیلابی ریلا گاڑی بہا لے گیا۔ بلوچستان کے شمالی اضلاع میں بارش اور بالائی علاقوں میں ہلکی برفباری نے موسم مزید سرد کر دیا۔ جوب کے علاقے کاکڑ خراسان میں بارش کے باعث مکان کی چھت گرنے سے 3 بچے جاں بحق۔ اسلام آباد، لاہور، راولپنڈی، مری، سرگودا، گجرات، سیالکوٹ اور گجرانوالہ میں تیز بارش۔ میاں والی میں کنڈل چھڑا والا کے مقام پر دریائے کرم میں طغیانی پانی مکانوں میں داخل۔ ناران، سوات، بابوسر ٹاپ اور نانگا پربت پر وقفے وقفے سے برف باری۔ کراچی والے ایک اور بارش کی تیاری کر لیں۔ آج اور کل کراچی سمیت سندھ میں ہلکی سے معتدل بارش کی پیشگوئی۔ شہر قائد میں گرج چمک، آندھی اور ژالہ باری بھی متوقع۔ محکمہ موسمیات کے مطابق مغربی ہواؤں کا ایک اور سلسلہ آج رات سے جنوبی بلوچستان میں داخل ہوگا۔ وہ وقت دور نہیں جب پی ایس ایل دنیا کی نمبر 1 لیگ بنے گی۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی زیر صدارت پی سی بی کے بورڈ آف گورنرز کی اہم بیٹھک۔ مالی سال 2024-25 کی آڈٹ شدہ مالیاتی اسٹیٹمنٹس کی منظوری۔ آئی ایس ایس سی اینٹی کرپشن کوڈ کے مطابق پروسیجرل رولز کی منظوری بھی دی گئی۔ محسن نقوی نے کہا پی ایس ایل سرمایہ کاری کے لیے بہترین پلیٹ فارم بن چکی ہے۔ اور پاکستان سپر لیگ سیزن 11 کے دلچسپ مقابلے جاری۔ 13ویں میچ میں ملتان سلطانز کی کوئٹہ گلیڈیٹرز کو 6 وکٹوں سے شکست۔ قذافی اسٹیڈیم لاہور میں کوئٹہ گلیڈیٹرز نے مقررہ 20 اوورز میں 7 وکٹوں کے نقصان پر 166 رنز بنائے۔ ملتان سلطانز نے 167 رنز کا ہدف 18ویں اوور میں 4 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کر لیا۔ نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں پی ایس ایل سیزن 11 کا میلہ 8 اپریل سے سجے گا۔ کراچی میں 22 میچز شیڈیول، اسٹیڈیم میں تیاریاں جاری۔ شائقین کو تاحال اسٹیڈیم آنے کی اجازت نہ مل سکی۔